बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आप सब लोगों को एक बार फिर खुश आमदीद। सबसे पहले तो उन लोगों को ख़ुसूसी तौर पे मुबारकबाद कि जो फ़ेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू के टेस्ट में शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, और यकीनन वो फिर अपनी तैयारी भी, इंटरव्यू की तैयारी भी जो है साथ साथ कर रहे होंगे, और अब तो यकीनन उनकी तैयारी जो है वो तेज़ हो गई होगी। आज की वीडियो में भी हम उर्दू अदब के इंतहाई अहम सवालात जो है वो लेकर आए हैं, और ख़ास तौर पे ये सवालात जो हैं वो इंटरव्यू के हवाले से भी अहम हैं, और किसी भी टेस्ट के हवाले से, यानी किसी भी पब्लिक सर्विस कमीशन में जो लेक्चर उर्दू या सब्जेक्ट स्पेशल उर्दू का टेस्ट आता है, उस हवाले से इंतहाई अहम सवालात हैं। और आज की ख़ुसूसी वीडियो जो है वो अहमद फराज के शेरी मजमूए एक मालूमाती जायज़ा पर मबनी है। इस वीडियो में हम अहमद फराज के जो कुल शेरी मजमूए हैं उनको देखेंगे, और इसके अलावा उनके बारे में जो अहम मालूमात हैं उनको भी देखने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, ख़ास तौर पे वो लोग जो कि अहमद फराज को बतौर जो है ना स्पेशल तैयार कर रहे हैं इंटरव्यू के लिए, तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और कोई भी राय हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जो है वो कर सकते हैं। वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अहमद फराज के शेरी मजमूए जो हैं वो कुल कितने हैं, और उनके हवाले से जो अहम मालूमात हैं वो कौन कौन सी हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि अहमद फराज के जो कुल शेरी मजमूए हैं वो 14 हैं। उनमें सबसे पहला जो मजमूआ है वो है तन्हा तन्हा, और इसकी इशाअत 1958 में हुई। इसके अगर हम इंतसाब की बात करें तो इसका इंतसाब जो है वो ज़ियाउद्दीन ज़िया, जो कि अहमद फराज के दोस्त थे, उनके नाम है। और इस मजमूए के आखिर में फैज़ अहमद फैज़ ने फराज की शायरी पर जो है वो इजहार ख़याल भी किया है। दूसरे नंबर पर जो उनका शेरी मजमूआ है वो है दर्द आशोब, और इसकी इशाअत जो है वो 1966 में होती है। और इसकी एक ख़ास बात यह है कि इसको आदमजी अदबी अवार्ड भी मिला, यानी फराज को इस मजमूए पर आदमजी अदबी अवार्ड मिला है। और इस मजमूए की एक और ख़ास बात वो ये कि इस मजमूए में उनकी मशहूर गज़लें, जिनका जो पहला मिसरा है वो कुछ यूँ है कि रंजिश ही सही दिल को दुखाने के लिए आ, और इसके अलावा अब कि हम बिछड़े तो शायद कभी किताबों में मिलें शामिल हैं। इसका इंतसाब जो है वो महबूब अख्तर के नाम है, और इस मजमूए के आखिर में फ़राक गोरखपुरी ने फराज की शायरी पर इजहार ख़याल भी किया है। तीसरे नंबर पर हमारे पास जो उनका मजमूआ है वो है नायाफ्त। इस मजमूए की इशाअत जो है वो 1970 में हुई। इसका दिबाचा ख़ुद जो है वो अहमद फराज ने लिखा था, जो कि आज़ाद नज़्म की सूरत पे है, और इंतसाब में दर्ज झैल शेर भी लिखा हुआ है। और वो शेर कुछ यूँ है, मैं तेरा नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है। चौथे नंबर पे जो उनका मजमूआ है वो है शब खून, और इसकी इशाअत जो है वो 1971 में होती है। इसका इंतसाब डॉक्टर मोहम्मद शफ़ीक के नाम है, और इसमें एक मंजूम ड्रामा भी शामिल है जिसका उन्वान है सिपाही और मौत। आखिर में मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब ने फराज की शायरी पर अपना जो है वो ख़याल भी ज़ाहिर किया है। पाँचवें नंबर पे उनका जो शेरी मजमूआ है उसका उन्वान है मेरे ख्वाब रेज़ा रेज़ा। इस मजमूआ की इशाअत जो है वो 1972 में होती है, और इसकी ख़ास बात यह है कि ये मंजूम ड्रामों का मजमूआ है, और इसमें कुल 4 ड्रामे जो हैं वो शामिल हैं। इसका इंतसाब जो है वो नुसरत अज़ीम के नाम है, और आखिर में क़य्यूम नज़र ने फराज की शायरी पर अपना इजहार ख़याल भी किया है। छठे नंबर पर जो फराज का शेरी मजमूआ है वो है जाना जाना, और इसकी इशाअत जो है वो 1976 में हुई। और इस मजमूए में उनकी मशहूर नज़्म कलम सुरखरू है वो भी शामिल है।
اور اس مجموعہ کے شروع میں درج ذیل شعر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، اور وہ شعر کچھ یوں ہے: غزل میں جیسے تیرے خد و خال بول اٹھے کہ جس طرح تیری تصویر بات کرنے لگے۔ 7ویں نمبر پر جو ان کا شعری مجموعہ ہے، جیسا کہ آپ سکرین پر ملاحظہ کر رہے ہیں، اس کا عنوان ہے بے آواز گلی کوچوں میں۔ اور اس کی اگر ہم اشاعت کی بات کریں تو اس کی اشاعت جو ہے وہ 1982 میں ہوئی۔ انتصاب ڈاکٹر عطیہ کے نام ہے، اور اس میں ان کی قید تنہائی کی چند عبارتیں بھی شامل ہیں، اور یہ مجموعہ خصوصی طور پہ مارشل لاء کے دور اور سیاسی صورتحال کی مکمل عکاسی کرتا ہے۔ اس مجموعے میں ان کی مشہور و معروف نظم محاصرہ بھی شامل ہے، جس کی وجہ سے انہیں ملک بدر بھی ہونا پڑا تھا۔ 8ویں نمبر پہ دیکھتے ہیں ان کا کون سا شعری مجموعہ ہے۔ 8ویں نمبر پہ ان کا شعری مجموعہ ہے نابینا شہر میں آئینہ۔ اس مجموعے کی اشاعت جو ہے وہ 1984 میں ہوئی۔ انتصاب جو ہے وہ منصور جاوید کے نام ہے۔ اس میں ابیات کے عنوان سے فراز نے چند شعر جو ہیں وہ سرور کائنات کی شان میں بھی لکھے ہیں۔ اس مجموعے پر اظہار خیال مسعود مفتی نے کیا، اور اس کے شروع میں درج ذیل شعر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، اور وہ کچھ شعر یوں ہے کہ فراز آج کی دنیا میرے وجود میں ہے، میرے سخن کو میرا تذکرہ نہ سمجھ۔ آگے 9ویں نمبر پر جو ان کا شعری مجموعہ ہے اس کا عنوان یہ سب میری آوازیں ہیں، اور اس مجموعہ کی اشاعت جو ہے وہ 1985 میں ہوئی۔ یہ ان کی آزاد نظموں پر مشتمل ہے، اور یہ سب تراجم ہیں، اور اس کا انتصاب جو ہے وہ فیض احمد فیض کے نام ہے، اور اس مجموعے پر احمد ندیم قاسمی نے جو ہے وہ اپنا اظہار خیال کیا تھا، یعنی فراز کی شاعری پر جو ہے وہ اپنا خیال ظاہر کیا تھا۔ 10ویں نمبر پر ان کا جو شعری مجموعہ ہے وہ ہے پس انداز موسم، اور اس کی اشاعت جو ہے وہ 1989 میں ہوئی۔ انتصاب کی اگر ہم بات کریں تو انتصاب اس کا جو ہے وہ احمد ندیم قاسمی کے نام ہے۔ اس میں ان کی مشہور نظم شہر نامہ شامل ہے، جو کہ ثانیہ اوجڑی کیمپ کے حوالے سے ہے۔ اس مجموعے پر فراز کی شاعری پر مہندر سنگھ بیدی ساہر نے جو ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا، جو کہ آخر میں شامل ہے۔ 11ویں نمبر پر جو ان کا شعری مجموعہ ہمارے سامنے آ رہا ہے اس کا عنوان ہے بودلک، اور یہ 1994 میں اس کی اشاعت ہوئی۔ اس کا انتصاب جو ہے وہ ڈاکٹر رفیق جان کے نام ہے۔ اس مجموعے کی خاص بات یہ ہے کہ یہ مجموعہ ایک طویل منظوم ڈرامے پر مشتمل ہے، اور اس کا دیباچہ جو ہے وہ فراز صاحب نے خود لکھا، اور اس پر اظہار خیال جو ہے وہ فارغ بخاری صاحب نے جو ہے وہ کیا۔ 12ویں نمبر پر جو ان کا شعری مجموعہ ہے اس کا عنوان ہے خواب گل پریشاں ہے۔ اس مجموعے کی اشاعت جو ہے وہ 1994 میں ہوتی ہے، اور اس کا انتصاب جو ہے وہ حمید اخوند کے نام ہے۔ اس کا دیباچہ احمد ندیم قاسمی نے لکھا۔ اس مجموعے میں ان کی مشہور زمانہ غزل، جس کا جو مصرع جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، شامل ہے، اور اس مجموعے پر مجروح سلطان پوری نے اپنا اظہار خیال بھی کیا تھا، جو کہ اس مجموعے کے آخر میں شامل ہے۔ 13ویں نمبر پہ ان کا جو شعری مجموعہ ہے اس کا عنوان ہے غزل بہانہ کروں، اور یہ مجموعہ جو ہے وہ 1999 میں اس کی اشاعت ہوئی، اور اس کا انتصاب جو ہے وہ ڈاکٹر مہندر کے نام ہے۔ شروع میں آتش فشاں کے عنوان سے ضمیر جعفری نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ ان کا جو آخری شعری مجموعہ ہے اس کا عنوان ہے اے عشق جنوں پیشہ، اور اس کی اشاعت جو ہے وہ 2007 میں ہوئی۔ بعض جگہ پہ اس مجموعے کا نام جو ہے وہ عشق جفا پیشہ بھی لکھا گیا ہے، اور جو کلیات فاروق ارگلی صاحب نے کلیات احمد فراز کے نام سے مرتب کی تھی، اس میں انہوں نے اس مجموعے کا نام جو ہے وہ اے عشق جفا پیشہ جو ہے وہ ظاہر کیا ہے، اور اس مجموعے کی پہلی نظم کا جو عنوان ہے وہ ہے اے عشق جنوں پیشہ، اور اس مجموعے پر پروفیسر شمیم حنفی نے
اپنے خیالات کا اظہار جو ہے وہ کیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔